Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum. I am Muhammad Rafiq Chechi, teacher UPS Malgund. My today's topic is food. Where does it come from? Class 6th, subject General Science. Dear students, I hope you are fine at your home. Now, फूड वाई डज इट कम फ्रॉम, हम अपने टॉपिक पे जाते हैं. डियर स्टूडेंट्स, मेरे प्यारे बच्चों, चूंकि जो मेरा आज का टॉपिक मैंने चुना है कि जो गुज़ा हम खाते हैं ये कहां से आती है. सबसे पहले हम इस गुज़ा के बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि गुज़ा जो है एनी सब्सटेंस, ये क्या चीज है. एनी सब्सटेंस दैट ईटन, ड्रिंक और अदरवाइज टेकन इनटू द बॉडी टू सस्टेन लाइफ, प्रोवाइड एनर्जी, प्रमोट ग्रोथ एटसेट्रा. यानी गुज़ा, आप सभी इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि जब हम गुज़ा खाते हैं, गुज़ा हमें गुज़ा से क्या मिलता है? ताकत मिलती है जिसमें, जिस ताकत के जरिए हम चल सकते हैं, कोई भी काम कर सकते हैं. इसके अलावा और ये गुज़ा जो हम खाते हैं ये ग्रोथ के लिए हमें, यानी हमारी बॉडी को ग्रोथ करती है. फूड वैरायटी यानी हमें ग्रोथ, यानी ग्रोथ करने में, बढ़ने में काफी मदद देती है गुज़ा. फूड वैरायटी, जैसा कि आप जानते हैं कि तो पता ही है, तो जानन फूड वैरायटी क्या हुई. वैरायटी आसान मुख्तलिफ किस्म चीजन है. यथ मज अगर ऐसे हको वुचित पन्नेस दुछन खोर, क्योंकि मुझे कश्मीरी भी बीच बीच में से बोलना पड़ता है, इसलिए चूंकि जो इस स्कूल से मैं ताल्लुक रखता हूं, उस स्कूल में अक्सर व बेशतर बच्चे ज्यादातर यानी कश्मीरी ही बोलते हैं. वहां हमें अदर कैटेगरी, कोई भी बच्चा अदर कैटेगरीज बिलोंग नहीं करता है. तो इसी सिलसिले में मैंने मुझे बीच बीच में से कश्मीरी में बोलना पड़ेगा. तो इसलिए मैं अपने प्यारे बच्चों, क्या इसकी तो पता कि फूड वेराइटी क्या हुई. फूड वेराइटी कुछ चीज ऐसे हको शार्ट पढ़ तो बवन तो ये दिली कि फूड वेराइटी कुछ खानदरस मज गन खानदरस मज तत खानदरस मज पत आना मतलब यह सा यह वाजवान बाकी बाकी चीज मगर तत बिल्कुल इथे पे सेम कि वेराइटी यथ सलाद वन सलाद, तथ सलाद सकान सह सलाद यह सा यह तथ मज दश तथ मज गाजर तथ मज बाकी फ्रूट्स तो अलगर्ज कि फूड वैरायटी जो है वेजिटेबल की भी हो सकती है, फूड वैरायटी और किसी चीज की भी. मसलन अगर इस कपड़े में मोस हमें कपड़े को अगर हम लें तो कपड़े में भी बहुत सारी वैरायटीज हैं. जैसे पॉलिएस्टर है, वूल है, बाकी सुपन है. वो पुराने जमाने वाले कपड़े हुआ करते थे, खदर या खदर चुना तुम कपड़े, यानी कपड़स मज कसम. दैट इज कॉल्ड फूड वैरायटी, दैट इज कॉल्ड वैरायटी. और फूड वैरायटी में मैं ऐसे तरीके से आपको समझाना चाहता हूं कि फूड वैरायटी में जो हम खाना खाते हैं, चावल, चाय पीते हैं, बाकी अगर कोई और दाल खाते हैं, बाकी अगर और कोई चीज लें तो इसके बगैर जूस है, टी है, इस सब को अगर हम कुल मिलाकर बताएं तो फूड वैरायटी है. ये फूड वैरायटी है, यानी गुज़ा की एक सलाद बन गई. कितनी गुज़ा हम खाते हैं. तो सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि हमारे सब्जेक्ट में जो दिया गया है कि जो गुज़ा हम खाते हैं कहां से आती है, मुझे गर्ज ये है कि जो गुज़ा है वैरायटी भी आपको इंशाल्लाह समझ आ ही गई होगी. तो जो गुज़ा हम खाते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये कहूं कि what did you eat at home today? Find out what your friend ate today. Did you eat the same kind of food yesterday and today? We all eat different kinds of food at different times, isn't it? जो हम गुज़ा खाते हैं, अगर मान लीजिए कल मैंने रोटी खाई, आज मैं चावल खाता हूं, या इसके बगैर मैं आपको सीधे, आपका वक्त नहीं लेना चाहता हूं, मैं सीधे एक्टिविटी पे ले जाता हूं आपको कि मैं एक कॉलम बनाया हुआ है यहाँ पे, नेम ऑफ द थिंग, और दूसरी कॉलम में मैंने बनाया है फूड आइटम्स ईटन इन अ डे. हम ऐसे भी इसको कर सकते हैं. और इसका और एक तजुर्बा भी है, ब्याक तरीक तजुर्बे खतर में थोमुत कि अगर लिखोस नेम ऑफ द फ्रेंड, अतस नेम ऑफ द डे लिखित. क्या इसके आज वुनकुन कंडीशन
یہ تھوڑا بدل آئے اس لیے ایسا ہو سنڈے منڈے ٹیوزڈے وینسڈے تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے یعنی ہفتے کے 7 دنوں کے نام ایسا ہو 7 دہن ہند نام ہے لکھت پتہ ونوس اس برہ کن کہ فوڈ ایٹمز ایٹن ان اے ڈے یعنی ہمن 7 دہن مز اس کس کس غذا کھوان چھ اس لگ پتہ رات دوس اس کیا کھو آج دوس اس کیا کھون چھ یا آج دوس کیا کھو یا رات کیا اس سن دوس کل ہمیں کون سی سلاد تھی آج کون سی ہے کل ہم نے کون سا کھانا کھایا یا کس ٹائم ہم کون سی صبح سے چائے چوان دوپہر سے بت کھوان اتھا پر جو دیگرن بے اس چائے چوان دیز آر کالڈ جو یہ کھانے ہیں انہی کھانے کو ہم فوڈ ویرائٹی بھی کہتے ہیں اور انہی کھانوں کو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ فوڈ ویرائٹی کیا ہے اور آگے جا کے انشاءاللہ اسی چیپٹر میں آگے جا کے میں آپ کو اور بھی کافی سارا اس کے ریلیٹڈ پڑھاؤں گا لیکن آپ پہلے سب سے پہلے یہ کلیئر کر لیں کہ جو فوڈ ویرائٹی ہے یہ فوڈ ویرائٹی کیا چیز ہے فوڈ کا تو آپ کو سمجھ آ ہی گیا ہوگا کہ فوڈ کیا ہے فوڈ غذا ہے اور غذا کے ساتھ یعنی غذا کی ویرائٹی جو ہے اگر ایک ہی قسم کی ویرائٹی ہم ہر دن کھائیں تو یہ ہمارے صحت کے لیے بھی ٹھیک شاید نہیں رہے گی کیونکہ اس کے لیے بیلنسڈ ڈائٹ بھی ہونا چاہیے باقی فیٹز منرلز وائٹامنز باقی چیزیں بھی ضروری ہیں تو آگے جاتے ہیں میں نے یہاں پہ ایک نام لکھا ہے اس ایکٹیویٹی میں ارشاد سپوز آپ اپنے کلاس میں اپنے کلاس میٹس یا کلاس فیلوز جو آپ کے ہیں ان سے پوچھ کر ان کا نام لکھیں گے اس کالم میں یارن تو دوستن ہند نام لکھیں گے بریک یا کالمس فوڈ ایٹمز ایٹن ان اے ڈے یعنی دہس مز کیا غذا کھوان چھ سپوز میں یاد ارشاد لکھمت یتھ مز رائس دال یعنی ارشاد کران رائس شارٹ پٹ ون بت کھوان ام پتہ دویم یعنی بتہ ست کیا چھڑا بتہ ست ہیکو نہ زند روزت کہیں تہ ات ست دال بھی ضروری اتھا پٹ وسیم کیا ویجیٹیبلز لائک پوٹیٹو اونین کیروٹ یعنی یہ وسیم اس کیا چیز کھوان لائک کہ بچ ون یتس سانی کتاب مز ہماری کتاب میں یہ دکھایا گیا ہے کہ ڈفرینٹ سٹیٹس سے آپ لے لیجیے لیکن وہ نیم سٹیٹ پہ کی یہ پڑھتے سمجھے کہ اگر ایک دو ویجیٹیبلز بیک تو بیاکھ ویجیٹیبلز بیک تو بیاکھ ویجیٹیبلز یا ایک دو چائے چمو اس بیک تو بات کھمو بیک تو صحیح بیاکھ ویرائٹی کھمو تریم چنس پرویز تندوری روٹی تندورس مز یوان ژوٹ بنان تتھ ونان تندوری روٹی کھیر تھی تو پتا ہے ناو بوزمت آپ نے سنا ہوگا اس کا نام اسی طریقے سے لیمن جوس ہے کچھ لوگ لیمن جوس پیتے ہیں تو میں تھوڑا اس کو آگے لے جاتا ہوں اور اسی کے ریلیٹڈ ایکٹیویٹی 2 جو ہے ہمارے کلاس 6 سبجیکٹ سائنس جو ہے جو غذا ہے فوڈ وائر ڈز اٹ کم فرام اسی کے ریلیٹڈ سیریل نمبر 1 ایکٹیویٹی 2 جو